नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन व बारिक वसल्लम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दोस्तों, उम्मीद है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में कि आप खैर व आफ़ियत के साथ होंगे। बरादरान इस्लाम, हर बंदा, हर बंदी, हर मर्द, हर औरत ये पूछता है कि जादू किसने किया है, जादू करवाने वाला कौन है, करने वाला कौन है। तो इस मौजू पे आज बात करेंगे। और होता ऐसा है कि हर बंदा आके कहता है कि बाबा जी, पीर साहब, कारी साहब, हमें बताइए कि हम पर जादू किसने किया है, करने वाला कौन है, हमारा दुश्मन ऐसा कौन हो सकता है। तो हमारे जैसे लोग जो हैं वो बताते नहीं हैं और बताना भी नहीं चाहिए। हर आमिल को ये नहीं बताना चाहिए कि अगर इल्म में आ भी जाता है, अल्लाह तबारक व तआला ने रूहानी कुव्वत अता की है, बंदे का पता चल जाता है कि फ़लाँ बंदा जो है वो फ़लाँ बंदे पे जादू कर रहा है या करवा रहा है, तो इससे गुरेज करना चाहिए, बताना नहीं चाहिए। तो इस मौजू पे मैं आज जो बात करना चाह रहा हूँ, आप सब दोस्तों के लिए जो वजीफ़ा इस मुतल्लिक़ पेश करना चाह रहा हूँ। तो जो बंदे पूछते हैं कि कारी साहब या मौलवी साहब कह देते हैं बाबा जी, पीर जी, किसी अमल के पास जाकर कह देते हैं कि हमें बताया जाए, तो उन सब के लिए मैं ये बात अर्ज़ करूँगा कि आप लोग खुद जो है वो चेक करें, आप लोग खुद देखें कि आप पर जादू किसने करवाया है, जादू करने वाला कौन है, उसका हुलिया कैसा है, उसकी शक्ल सूरत कैसी है और रंगो शक्ल में वो कैसा लगता है। तो आप खुद करें, खुद करेंगे तो आपको मालूम हो जाएगा। और दूसरी बात ये अर्ज़ करता चलूँ कि जब बंदा आपको नज़र आ जाए, ख्वाब में आपको नज़र आ जाए, तो आपने किसी को वो ख्वाब बताना नहीं है, आपने उसके साथ झगड़ा नहीं करना, आपने उसके साथ लड़ाई नहीं करनी है। अपनी एहतियात करें, किसी अल्लाह के बंदे से, किसी आमिल से जो आपके करीब तरीन हो, जो जानता बूझता हो, जिसको अल्लाह ताला ने इतनी हिम्मत और ताकत दी है, उसके पास आप जाएं कि उससे अपना हिसार करवाएं, उससे अपना दम वगैरह करवाएं, उससे कोई तावीज़, कोई ऐसा नक्श हिफाजत का अपने पास रखें। वैसे अल्लाह के कलाम में बड़ी सारी, आपको पता है कि अल्लाह के कलाम में इतनी ताकत है, इतनी ताकत है आप सोच ही नहीं सकते हैं। तो चाहिए ये कि आप अल्लाह के पाक कलाम में से कुछ सूरा है मुबारका, कुछ आया है मुबारका जो है वो अपना विर्द में रखा करें, ताकि आप पर एक हिसार लग जाए, आप पे एक कड़ा लग जाए कि कोई बंदा आप पे जादू वगैरह ना कर सके। बजाय लड़ने के, बजाय झगड़ा करने के, ये एक रूहानी ताकत होती है। कौन बंदा है जिसके साथ आपको पता भी चल जाता है, तो आप उसके साथ लड़ाई करेंगे तो वो और ज़्यादा जो है वो बिफर जाएगा, वो और ज़्यादा आपके साथ दुश्मनी करेगा। ज़ाहिरी तौर पे वो कह देगा कि मैंने कुछ नहीं किया। ये रूहानी चीज़ है, ज़ाहिरी तो है नहीं। तो इससे बचने के लिए आप सबको खुद करना चाहिए, यकीन कामिल के साथ करें, यकीन मुहकम के साथ करें। और साथ में अर्ज़ करता चलो मेरे अजीज़ दोस्तों, मेरे भाइयों, बच्चों, जो भी बंदा वीडियो देखे उसको चाहिए कि इस चैनल को जो है वो इसकी घंटी वाला बटन आल वाला जो है वो दबाएं, सब्सक्राइब करें और दूसरे लोगों तक पहुंचाएं, ताकि दूसरों का भी इसमें फ़ायदा हो जाए, सदका जारिया के तौर पर। तो आपका कुछ नहीं जाएगा, लोगों का फ़ायदा होगा, आपका भी भला होगा, आपका खर्च नहीं होगा इस पे, आपका भी फ़ायदा होगा, दूसरे लोगों का भी फ़ायदा हो जाएगा। तो ग्रामीण कदर, आइए मैं आपको बताता हूँ। करना आपने ये है कि दिन जुमेरात का हो, दिन जुमेरात का हो, जुमे वाली रात हो, तो आपने शुरू करना है उस दिन से। आपने थोड़ा सा सदका दे लेना है, खैरात कर लेनी है, बच्चों में तकसीम कर देना है। उसके बाद आपने नमाज इशा के बाद नमाज की पाबंदी किया करें। यार अल्लाह के बंदो, नमाज में बड़ी बरकत है। नमाज ऐसी चीज़ है कि रब्बुल आलमीन, रब्बे काबा ने इसका जिक्र कुरान करीम में 12 मरतबा फरमाया है। नमाज अदा किया करें, नमाज को कायम करें। नमाज नबी पाक की आँखों की ठंडक है, नमाज मोमिन की मिराज है। तो आइए मैं अर्ज़ करता हूँ, नमाज इशा के बाद आपने 2 नफल अदा करने हैं, बावज़ू हालत में, अपने जिस्म को पाकीज़गी के हालत में, आपका लिबास पाक हो। नमाज नफल 2 आपने नफल अदा करने हैं क़ज़ाए हाजत के लिए। तो आपने 2 नफल अदा करने हैं। उसके बाद आपने उसी नमाज के अंदर आपने जो करना है मैं आपको बता रहा हूँ कि आपने सना पढ़ा, सना के बाद आपने अलहम्द शरीफ पढ़ा,
الحمد شریف پڑھنے کے بعد آپ نے 21 مرتبہ پڑھ لیں، 41 مرتبہ پڑھ لیں، اور آگے چلیں تو آپ اس کو 100 مرتبہ تک پڑھ سکتے ہیں۔ تاک اعداد میں پڑھنا ہے آپ نے، تاک اعداد ہوں، جفت نہ ہو۔ پہلی رکعت میں آپ کو میں بتا رہا ہوں، اگر آپ پہلی رکعت میں الحمد شریف کے بعد سورہ فلق کو 21 مرتبہ پڑھتے ہیں تو دوسری رکعت میں بھی جو سورہ مبارکہ میں بتانے لگا ہوں اس کو بھی آپ نے 21 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اگر پہلی رکعت میں آپ سورہ فلق کو 100 مرتبہ پڑھتے ہیں تو پھر آپ نے دوسری رکعت میں الحمد شریف کے بعد سورہ والناس آخری 2 صورتیں جو ہیں وہی عرض کر رہا ہوں، تو آپ نے آخری سورہ مبارکہ جو ہے وہ بھی دوسری رکعت میں 100 مرتبہ پڑھنا ہے۔ یہاں تک میرے خیال میں آپ کو بات سمجھ آ گئی ہوگی۔ تو آئیے آگے چلتے ہیں۔ آپ نے پہلی رکعت میں الحمد شریف کے بعد سورہ فلق کو 100 مرتبہ پڑھ لیا، دوسری رکعت میں بھی آپ نے 100 مرتبہ پڑھ لیا، اور آپ نے تشہد کے بعد نماز مکمل کر لی۔ نماز مکمل کرنے کے بعد آپ نے ایسا کرنا ہے کہ 100 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے، 100 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے۔ اس کے بعد آپ نے 100 مرتبہ درود پاک پڑھنے کے بعد یقین کامل کے ساتھ اپنی نیت کو، اپنے دل کو، اپنے دماغ کو ایک نقطے پہ کھڑا کر لینا ہے کہ آپ کا دماغ بھی اسی جگہ پہ ہو، آپ کی نظر بھی اسی جگہ پہ ہو، آپ کا دل بھی اسی جگہ پہ ہو، یعنی کہ آپ کا ایک زاویہ بن جائے کہ آپ نے وہاں تک سوچنا ہے، اور اس دوران عمل آپ نے کچھ سوچنا نہیں ہے، دوسری سوچوں سے آپ کو پاک ہونا چاہیے۔ اچھا جی، آپ نے اب 100 مرتبہ درود پاک پڑھ لیا، کعبہ کی طرف آپ کا منہ ہوگا، جہاں پہ آپ نے نوافل ادا کیے وہیں پہ آپ نے بیٹھ کے 100 مرتبہ درود پاک، اس کے بعد آپ نے سورہ اخلاص، قل هو اللہ احد، یہ آخری 3 صورتیں ہیں جن کا میں ذکر کر رہا ہوں۔ آپ نے ایسا کرنا ہے کہ اب آپ نے سورہ اخلاص کو، قل هو اللہ احد کو پڑھنا شروع کر دینا ہے۔ میرے عزیز، آپ نے اس کو 500 مرتبہ پڑھنا ہے۔ کتنا ٹائم لگے گا 500 مرتبہ پڑھنے میں؟ مجبوری آپ کی ہے، آپ کو دیکھنا ہے کہ میں کتنا مجبور ہوں، مجھے اس کا پتہ چل جائے، تو آپ نے ایسا کرنا ہے 500 مرتبہ آپ نے سورہ اخلاص کو پڑھ لینا ہے۔ اس کے بعد پھر آپ نے 100 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے۔ 100 مرتبہ درود پاک پڑھنے کے بعد اللہ کی بارگاہ میں ایسے ہاتھ اٹھا لینے ہیں، اور بارگاہ ربوبیت میں آپ نے دعا کرنا ہے، اے رب کعبہ، جو میں نے پڑھا ہے اس کے توسل سے، جو نوافل پڑھے ہیں، جو تیرا ذکر کیا ہے، تیرے قرآن پاک کی سورہ مبارکہ میں نے پڑھی ہیں، درود پاک پڑھا ہے، اس کے وسیلہ سے میری یہ مشکل جو آپ کے دل میں دماغ میں بات ہوگی، آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ کون ہے وہ بندہ جو ہم پہ جادو ٹونا وغیرہ وغیرہ کر رہا ہے۔ تو آپ نے دعا کرنے کے بعد بغیر کسی سے بات کیے بات نہیں کرنا، بعد میں آپ نے آرام کرنا ہے، سو جانا ہے، درود پاک پڑھتے آپ نے سو جانا ہے۔ آپ کو انشاءاللہ پہلی ہی رات میں، اگر آپ کی روحانی طاقت زیادہ ہے، آپ اللہ کے کریم ہیں، نمازیں ادا کرتے ہیں، روزے رکھتے ہیں، آپ کی نیت صاف ہے، فطور نہیں ہے، آپ کے مطلب ہے کہ ہر معاملے میں پاکیزگی ہے، تو انشاءاللہ آپ کو پہلی ہی رات میں وہ جادو کروانے والا جو ہے وہ پہلی رات میں خواب کے اندر آپ کو نظر آ جائے گا۔ بعد میں خاصا نہیں آتا تو پھر آپ کو 3 رات کرنا پڑے گا یہ عمل۔ اگر پھر بھی 3 رات نہیں ہوتا تو آپ کو اگلی جمعرات تک، ایک جمعرات کو آپ نے شروع کیا، اگلی جمعرات تک آپ اس کو مسلسل جو ہے وہ جاری رکھیں۔ اللہ رب العزت انشاءاللہ پیارے محبوب کے وسیلہ پاک سے اور اس پاک کلام کے وسیلہ سے جو میں آپ کو بتا رہا ہوں، اس کے توسل سے آپ کو خواب کے اندر وہ بندہ نظر آ جائے گا جس نے جادو کیا ہے، جو کروا رہا ہے، وہ نظر آ جائے گا۔ تو دعاؤں میں یاد رکھیے گا، مجھے بھی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اس ویڈیو کو آگے شیئر بھی کیجیے گا تاکہ دوسرے لوگوں کا فائدہ ہو۔ میں دعا گو ہوں اللہ کی بارگاہ میں کہ اللہ تبارک و تعالی آپ کا اور میرا روحانی مزاج اسی طرح دائم قائم رکھے۔ اللہ رب العزت آپ کو کامیابیوں سے نوازے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔